हेलो गाइस, वेलकम टू द न्यू ट्यूटोरियल ऑफ ब्लेंडर। इस वीडियो में मैं अपने इन रेंडर्स का लाइटिंग ब्रेकडाउन करूंगा कि कैसे मैंने इन सीन्स में लाइटिंग वगैरह की है और कौन कौन सी टेक्निक्स वगैरह यूज़ की हैं मैंने। तो जो इनका प्रोजेक्ट फाइल का लिंक होगा वो नीचे डिस्क्रिप्शन में होगा, तो आप वहाँ से डाउनलोड कीजिएगा, फिर ना साथ साथ फॉलो कीजिएगा। चलें फिर शुरू करते हैं। इस सीन की अगर बात करें तो इसमें सबसे पहले मैंने बैकग्राउंड में एक प्लेन ऐड की, और लाइटिंग में और बाकी ये बबल्स वगैरह ऐड करने के लिए ना यूवी स्फीयर ऐड किए हैं और उनमें सॉफ्ट बॉडी अप्लाई कर दिया। अच्छा, तो लाइटिंग में किया ये सबसे पहले मैंने एच डी आर आई यूज़ किया। एच डी आई मैंने यूज़ किया फोटो ब्राउन फोटो स्टूडियो, और उसमें मैंने ह्यू सैचुरेशन नोड भी ना ऐड किया। ह्यू सैचुरेशन नोड करता क्या है, लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, अगर मैं आपको अब बताऊँ ना तो ये देखें, ये ब्लैक एंड वाइट सा हो गया, हुआ है मेरा रेंडर। लेकिन जब मैंने इसको ऐड किया था ना, तब ये ऐसा नहीं था। तब वो ये था इस तरह का। अगर मैं इसे रिमूव करूँ कंट्रोल एक्स से, ओके, मैं ना स्क्रीन कास्ट कीज ओपन कर देता हूँ, ये मैंने, जिससे ना आप बटन वगैरह देखिएगा। अच्छा, तो मैंने इसको अगर रिमूव कर दिया, ये इसी तरह था, इस तरह था। देखिए ये ना थोड़ा ब्राउनिश सा है ना, जो पूरा इन्वायरमेंट है थोड़ा ब्राउनिश सा सी लाइटिंग आएगी। इसको अगर मैं देखूँ तो थोड़ी ना ब्राउनिश सी ना लाइटिंग आ रही है। तो उसमें मैंने किया ये था कि ह्यू सैचुरेशन नोड ऐड किया था। ये करता ये है, अगर हम किसी भी एच में ऐड करेंगे और इसकी सैचुरेशन अगर हम ज़ीरो कर दें, अभी तो इसकी स्ट्रेंथ मैंने कम रखी है ना, ये इस तरह था, ये इस तरह था, ये इस तरह की लाइटिंग थी इसकी। इसकी मैंने स्ट्रेंथ कर दी 0.1 पे, और हाँ, इसको 0.1 पे किया, और इसकी जो सैचुरेशन थी ना वो मैंने 0 पे कर दी। अब ये प्योर हमें ब्लैक एंड वाइट लाइटिंग ही दे रहा है, जो हमें चाहिए थी। एक तरह से फिल लाइट का काम करता है ये। तो ये किया, इसकी स्ट्रेंथ बिल्कुल ही ना कम रखी है। उसके बाद मैंने ऐड की सबसे पहले जी अपनी ये लाइट, सॉरी ये वाली, ये मैंने ऐड की। इसकी मैंने स्ट्रेंथ रखी 1000। ये एक तरह से हमारी की लाइट का काम कर रही है। लेकिन ना इस लाइट से हुआ ये कि अगर मैं इसको जी से मूव करूँ, हाइड करूँ, तो ये जो थी ना ये लाइट, ये ओवरऑल लाइटिंग दे रही थी, जिससे ना हमारा जो रेंडर था ना, इसको मैं ऑफ कर देता हूँ, बाकी लाइटिंग को ना मैं ऑफ कर देता हूँ, जिससे ना बताने में आसानी होगी। इन सबको मैं ऑफ कर देता हूँ। अच्छा, ये इस तरह था। तो ये जो था ना, ये इतनी लाइटिंग नहीं दे रहा था, लेकिन अब ओवरऑल लाइटिंग दे रहा है, और हमारी जो प्रोडक्ट है वो इतना ब्राइट नहीं है। तो उसके लिए मैंने ऐड की हमारी, कहाँ गई प्रोडक्ट लाइट, हाँ, इसका नाम मैंने प्रोडक्ट लाइट इसलिए रखा है, मैं आपको बताता हूँ ये कर क्या रही है बेसिकली। ये रही है कि ना, ये सिर्फ लाइट दे रही है, अगर मैं ग्रैब करके देखें, सिर्फ हमारी प्रोडक्ट पे ये लाइट दे रही है, और साथ जो बबल्स वगैरह हैं या बैकग्राउंड है, ये और किसी चीज़ पे लाइट नहीं दे रही। ये प्रोडक्ट लाइटिंग में ना बड़ी मज़े की ये टेक्निक है, मैं आपको बताता हूँ कैसे। अच्छा, किया मैंने ये लाइट ऐड की। उसके बाद इसी लाइट की ना मैं गया ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज में। इधर जाके मैंने, मुझे हमारा जो फेस वॉश था, आई गेस फेस वॉश ही है, कोई थी प्रोडक्ट, उसका मैंने नाम फेस वॉश रख दिया। चले, मैंने अपनी जो प्रोडक्ट थी ना, उसकी जो कलेक्शन थी, वो मैंने उठा के ना, अगर मैं इसको रिमूव करूँ यहाँ से, ये इस तरह था, तो वो मैंने उठा के इसके अंदर, ये चली गई है शायद, इसको, हाँ, वो मैंने उठा के इसके अंदर मैंने पुट कर दी। क्यों नहीं हो रही, आई गेस, हाँ हो गई। वो मैंने उठा के इसके अंदर किया है, तो इसने किया ये। अब ये सिलेक्टेड है ना, अगर इसको मैं अनसेलेक्ट करूंगा, ये देखें, ये ये अब सिर्फ इसी चीज़ पे ही ना लाइट दे रही है, इसी पे लाइट दे रही है। अगर मैं इसको इधर से इन्वर्ट करूंगा एक तरह से, ये इसको छोड़ के ना, हमारी जो प्रोडक्ट है उसके अलावा हर चीज़ पे लाइट देगी, साथ जो बबल्स वगैरह हैं या बैकग्राउंड है, अब ये उन पे दे रही है। और जो हमने कलेक्शन अंदर ऐड किया है और उसको अनटिक कर दिया, तो अब ये सिर्फ उस पे नहीं देगी और बाकी सब पे देगी। अगर हम इसको ये टिक कर देंगे, तो ये सिर्फ अब इसी पे देगी। अगर मैं इसकी स्ट्रेंथ जितनी मर्जी रखूँ, यहाँ से 700 थी ना, अगर मैं इसको 4000 भी कर दूँ ना, तो ये देखें आप, जी, ये देखें, ये सिर्फ इसी हमारी प्रोडक्ट पे दे रही है, क्योंकि इसकी ऑब्जेक्ट्स में ना वो सिलेक्टेड है, सिर्फ इसने लाइट उस पे ही देनी है। तो इस तरह आप इस तरह करके ना, तो आप अपनी प्रोडक्ट लाइटिंग को ना ज़्यादा इन्हेंस कर सकते हैं। तो ये सिर्फ जो लाइट है, ये सिर्फ हमारी इस प्रोडक्ट पे दे रही है, तो इस तरह हमारी जो प्रोडक्ट थी वो ज़्यादा ना ब्राइट हो गई। उसके बाद मैंने ऐड की उसके बाद मैंने ये लाइट ऐड की है, एक तरह से फिल लाइट ही है। इसकी इतनी ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि हमारी जो थी HDRI, वो मोस्टली ना इसका काम कर ही रही थी। लेकिन अगर मैं इसको हाइड करूँ ना, इसको मैंने हाइड किया, और मैं आपको ये साइड इसकी दिखाऊँ, ओहो पेस्ट हो गया कुछ,
اگر میں آپ کو اس کی یہ سائڈ دکھاؤں، یہ دیکھیں یہ نا ڈارک تھی کافی، اور اگر میں اس لائٹ کو آن کروں تو یہ اس نے نا تھوڑا اس کو نا شیڈو فل کرتی ہیں، یہ والی موسٹلی نا، اگر آپ اس جگہ کو دیکھیں، اس کو میں ہائڈ کروں، یہ دیکھیں یہ اس نے نا اس کو جو اس کے ڈارک شیڈوز تھے، یہ اس نے اس کو فل کر دیا، ہاں اس نے اس کو فل کر دیا۔ اور لاسٹ میں نے ایک لائٹ ایڈ کیا ہے، پوائنٹ لائٹ۔ پوائنٹ لائٹ یہ بیسیکلی ہماری ڈریم لائٹ ہے۔ یہ کر کیا رہی ہے، یہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کر رہی ہے۔ دیکھیں اگر میں اس کو ہائڈ کروں نا تو یہ دیکھیں کتنا ڈفرینس آ گیا، اور اس کو میں انیبل کیا تو یہ اس نے یہ کر کیا رہی ہے، یہ ہماری ایک طرح سے نا ڈریم لائٹ کا کام کر رہی ہے۔ یہ بیک سے دیکھیں، ہاں ہماری جو پروڈکٹ ہے اس کو ہائی لائٹ کر رہی ہے، اور ساتھ جو ہمارے تھے یہ ببلز وغیرہ، ان میں تو یہ بہت ہی بہترین کام کر رہی ہے نا۔ اس کو میں آف کروں تو یہ دیکھیں کتنے پھیکے سے ہو گئے ہیں ببلز۔ بیک گراؤنڈ کو نا ایک طرح سے نا برائٹ کر رہی ہے، اور ساتھ میں ہماری پروڈکٹ کو نا سائڈوں سے نا وہ دے رہی ہے شائن ٹائپ کا، تو اس کو ریم لائٹ کہتے ہیں، اور یہ بھی نا کافی یوز ہوتی ہے۔ اس کو میں نے ایڈ کیا، اور اس کی پاور جو تھی میں نے 250 رکھی ہے، اور ساتھ میں نا اس کے میں نے ریڈیس کو نا چینج کیا تھا۔ اگر میں آپ کو دکھاؤں نا، اس کا ریڈیس پہلے تھوڑا تھا نا، تو یہ دیکھیں اس طرح تھا۔ اس کو زیادہ کرنے کے لیے میں اس کے ریڈیس میں تھوڑی چینجز کی ہیں، جس سے نا یہ اوور آل جو ہماری یہ سائڈ ہے۔ اچھا تو باقی لاسٹ میں میں نے ایڈ کی یہ لائٹ نیچے سے، یہ لائٹ کر رہی ہے اس جگہ کو برائٹ۔ اگر آپ دیکھیں نا، اس کو اگر میں ہائڈ کروں تو یہ دیکھیں یہ یہاں سے تھوڑا برائٹ ڈارک تھا، اس کی ویسے آپ چاہیں تو یہ نہ بھی ایڈ کریں، اس کی اتنی ضرورت نہیں ہے، یہ تو ویسے ہی میں نے ایڈ کر دی تھی ایک طرح سے، مجھے لگ رہا تھا کہ یہاں سے نا تھوڑا ڈارک ہے، باقی یہی تھا۔ یہ 3 پوائنٹ لائٹنگ سیٹ اپ تو نہیں ہے، ایک طرح سے تھوڑا نا ایڈوانس ہے، لیکن اس طرح سے آپ نا اپنی پروڈکٹ لائٹنگ کو مینلی ایک اچھا اور انہینس کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح میں نے اپنے پورے سین کو نا برائٹ کیا ہے، لائٹ اپ کیا ہے۔ اچھا تو اس سین کی اگر بات کریں نا، تو اس میں سمپلی سب سے پہلے میں نے کیا یہ تھا پچھلے اپنی وہ اسی رینڈر کی طرح، کہ سمپلی وہی سیم فوٹو اسٹوڈیو ایڈ کیا، آپ کوئی بھی ایڈیٹر ایڈ کر سکتے ہیں، اس میں وہی ہیو سیچوریشن نوڈ ایڈ کیا ہے، اور اس کی سیچوریشن 0 کر دی ہے، جس سے ہمارا بلیک اینڈ وائٹ نا ہمیں لائٹنگ مل گئی ہے ایک طرح سے۔ اس کے بعد میں نے ایڈ کی جی ہماری ایک یہ پلین، اس میں اس کا مٹیریل ہٹا کے نا پرنسپل بی ایس ٹی کو میں نے ایڈ کر دیا ٹرانسلوسینٹ۔ ٹرانسلوسینٹ کیا، اس کے بعد پیچھے نا اس سے کی یہ لائٹ ایڈ کر دی ہے، یہ دیکھیں کر کیا رہی ہے۔ میں نے آئی گیس لاسٹ ویڈیو میں بتایا تھا، یہ ہم نا اس سے گریڈینٹ کریٹ کرتے ہیں لائٹنگ میں۔ یہ دیکھیں اگر میں اس کو اگر روٹیٹ کروں گا نا، یہ دیکھیں یہ تو یہ دیکھیں اس طرف سے لائٹنگ ہو گئی ہے۔ ٹرانسلوسینٹ ایڈ کر کے پلین میں آپ پیچھے سے جس طرف سے بھی لائٹ ایڈ کریں گے نا، وہ اسی طرف سے گریڈینٹ افیکٹ نا کریٹ کر دے گا۔ یہ میں نے نیچے سے کیا تو یہ دیکھیں نیچے سے گریڈینٹ افیکٹ نا کریٹ ہو گیا۔ اس کی جو پاور تھی وہ میں نے رکھی ہے 1000 سے اوپر ہی ہے تھوڑی۔ اس کے بعد میں نے ایڈ کی ہماری مین لائٹ، سب سے جو ہمارا امپورٹنٹ رول پلے کر رہی ہے، یہ لائٹ ایڈ کی اس طرف سے، اور اس کو میں ہائڈ کروں، یہ دیکھیں اس لائٹ کو بھی میں فی الحال نا ہائڈ کر دیتا ہوں، اوپر والی کو بھی۔ اچھا تو اس کو میں نے ایڈ کیا، اور اس کی پاور رکھی ہے 4000 سمپلی۔ اس طرف سے مجھے لائٹنگ چاہیے تھی، یہ ہماری ایک طرح سے نا کی لائٹ کا کام کر رہی ہے، اس طرف سے فل لائٹنگ دے رہی ہے۔ اس کے بعد میں نے ایڈ کی اپنی یہ لائٹ، ایک طرح سے ہم فل لائٹ کہہ سکتے ہیں۔ یہ جو ہمارا تھا یہ باکس، یہ جو باکس تھا اس کا سیرم کا، اور یہ والی سائڈ تھی یہ تھوڑی نا ڈارک تھی، تو اس کو اگر میں دیکھیں ہائڈ کروں تو یہ تھوڑی ڈارک ہو جاتی ہے، تو اس کو میں نے ایڈ کیا۔ اور ان دی اینڈ میں نے ایک اور بھی لائٹ ایڈ کی تھی، ہاں یہ ٹاپ پہ میں نے ایک لائٹ ایڈ کی ہے، یہ دیکھیں یہ کر کیا رہی ہے۔ اس کو میں ہائڈ کروں نا تو یہ دیکھیں یہاں پہ یہ ڈارک ہے، اگر میں اس کو ان ہائڈ کرتا ہوں تو یہ اس نے تھوڑا نا لائٹ دے دی ہے، جو کہ صحیح لگ رہا ہے۔ تو اس کو میں نے اس طرح ایڈ کیا، اور بس یہی تھا۔ باقی بات کریں ان ببلز کی، تو یہ میں نے وہیں پچھلے رینڈر سے آئی گیس کاپی پیسٹ ہی کیے تھے، ان کو اٹھا لیا۔ ایک یو وی اسفیئر ہے اور کیوب تھا، اس میں سب ڈی ایڈ کر کے اس میں پھر یہ مٹیریلز وغیرہ ایڈ کر دیے، اور باقی یہی تھا۔ اوکے گائز، اگر آپ کو میرا سمجھانے کا طریقہ سمجھ آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، فالو کریں، میں اور بھی بلینڈر سے ریلیٹڈ، ماڈلنگ، ٹیکسچرنگ وغیرہ سے ریلیٹڈ نا ویڈیوز اپلوڈ کروں گا۔